एक्वेरियंस ये बात तो तय है कि 2026 2025 से ज्यादा अच्छा रहने वाला है। एक कसक, एक तड़प पैदा होगी जो आपको अपग्रेड लाइफ में अपग्रेडेशन की तरफ लेकर जाएगी। 2026 आपके लिए इसलिए अहम है एक्वेरियंस के इसमें आपका रूलिंग प्लैनेट दो तरह से बिहेव कर रहा होगा। अस्सलाम वालेकुम एक्वेरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ एक यूनिक वीडियो के साथ। अमूमी तौर पर हमारी ज़्यादातर इंटरेक्शन वीकली वीडियो, वीकली एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड होती है, बट अब 2026 की आमद है और मेरी कोशिश थी कि जितनी भी रिसर्चेस इस वक्त तक एस्ट्रो साइंसेस में हो चुकी हैं उसके मुताबिक 2026 एक्वेरियंस के साथ क्या बिहेव करेगा उसके बारे में एक प्रोफेशनल वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक राय दी जाए। मैं कोशिश करूंगा कि चीज़ों को ज़्यादा उलझाए बगैर आपके लिए टाइम बिहेवियर्स को, आपकी ज़िंदगी के जो एस्पेक्ट्स ग्रो कर सकते हैं, आप किन टूल्स ऑफ सक्सेसेस को यूज़ करते हुए अपनी कामयाबियां हासिल कर सकते हैं, उसके बारे में मैं अपनी राय दूं। 2026 आपके लिए इसलिए अहम है एक्वेरियंस के इसमें आपका रूलिंग प्लैनेट दो तरह से बिहेव कर रहा होगा। कुछ एक्वेरियंस के लिए जो सेंसिटिव एक्वेरियंस हैं उनको ये डिले, रेजिस्टेंसेस एंड थका देने वाली हालात पैदा करेगा। वो उकताहट का शिकार रहेंगे। ये वो वाले एक्वेरियंस होंगे जिनको बाई बर्थ भी सैटर्न रेट्रोग्रेड मिला था, लेकिन ये वाले एक्वेरियंस भी जाकर जुलाई में परेशान होंगे। उससे पहले 7 महीने आपके लिए पॉजिटिव ही रहने वाले हैं। डायरेक्ट सैटर्न होगा, सेकंड एंगल पर होगा एंड उसकी वजह से आपको कुछ एनर्जीज ही मिलेंगी। एंड दूसरी तरह के एक्वेरियंस ऐसे एक्वेरियंस हैं जिन्हें रेजिस्टेंसेस नहीं आएंगी। वो बाय बर्थ भी स्ट्रॉन्ग थे और 2026 में भी स्ट्रॉन्ग ही रहने वाले हैं। वो इख्तियारात को एंजॉय करेंगे, राइट टाइम पर राइट डिसीजंस लेंगे, अपनी नेचुरल मैनेजमेंट एबिलिटीज़ को, अपनी इमोशनल एबिलिटीज़ को, अपनी सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी को यूज़ करते हुए वो ज़िंदगी के कई शोबों में कामयाबियां हासिल करेंगे। उनकी जारहाना अंदाज फैसलों का, उनकी रिस्क टेकिंग एबिलिटीज़, उनकी न्यू इन्वेस्टमेंट्स, उनकी फैमिली फ्यूचर सिक्योरिटीज़, उनकी लव लाइफ एंड इवन उनकी जो अक्लो जहानत है वही उनकी कामयाबी का ज़रिया बनती जाएंगी। वो अपने नॉलेज बेस्ड डिसीजंस लेंगे। एक्वेरियंस ये बात तो तय है कि 2026 2025 से ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। इसमें आप हाई एंड टेक्नोलॉजी इन्वेंशन देखेंगे और आप अगर इन स्मार्ट गैजेट्स को, इन टेक्नोलॉजीज़ को इस्तेमाल करते हुए अपनी तरक्की या अपने कंबाइन एफर्ट्स को यूज़ करें तो आप स्पीड अप हो सकते हैं अपनी सक्सेसेस में। मज़े की बात यह है, टेक्निकल न्यूज़ के ज़्यादातर लॉन्ग टर्म प्लैनेट्स आपके पॉजिटिव एंगल्स पर ही रहेंगे और शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स आपको सीजनल पॉजिटिविटी देते जाएंगे। जैसे मार्स आपके 11th एंगल पर होगा, 7 हफ्तों के लिए 12th एंगल पर जाएगा जो कि जनवरी में तकरीबन पूरे हो जाएंगे। उसके बाद वो पूरा साल डायरेक्ट रहेगा और आपको ज़्यादातर टाइम मनी मेकिंग के लिए, एथलेटिक एबिलिटीज़ के लिए, कंपटीशंस के लिए, सडन गेन्स के लिए, एनर्जी लेवल्स को इन्हेंस करने के लिए कामयाबी से हमकिनार करता रहेगा। फिर आपके लिए मरकरी कुछ दिनों के लिए 12th एंगल पर जाएगा जनवरी के कुछ दिनों में एंड देन वो भी आपके लिए फर्स्ट एंगल पर से अपीयर होगा एंड आपका न्यू सीजन ऑफ सक्सेसेस तकरीबन एंड ऑफ जनवरी से या फरवरी के पहले हफ्ते से शुरू हो जाएगा। एंड यू आर मोर डिसाइसिव, यू आर मोर एक्यूरेट, यू आर मोर कम्युनिकेटिव, यू आर मोर क्लियर इन योर माइंड एंड इन योर प्लान्स, you are more clear in your relations,
یو آر مور کلیئر ان یور پبلک امیج. لوگ آپ کے بارے میں رائے بڑی اچھی قائم کریں گے ان دا سیزن آف فیب اینڈ سو آن, پھر تھرو آؤٹ دا ایئر. اینڈ پھر آپ کے لیے وینس بھی اسی طرح ہے کہ دسمبر میں یہ آپ کو تھوڑا تنگ کرے گا, لیکن جنوری کے سیزن میں یہ بھی پازیٹیو ہو جائے گا. اینڈ وینس از اے پلانٹ آف یور لو, یور ریلیشنز, یور ٹریولنگ, یور بیوٹی لونگ, یور ایٹنگ ہیبٹس, یور لائف اسٹائل, یور اسپرچویلٹی, اینڈ ایون اٹ از یور کمفرٹ آف لائف, آسائش زندگی. اینڈ اسی طرح سورج ہے جو کہ آپ کے لیے تقریباً دسمبر میں 12 اینگل پر جاتا ہے, اینڈ پھر وہ 23 دسمبر سے وہ آپ کے فرسٹ اینگل پر آ جائے گا. اینڈ یہاں سے 23 جنوری سے وہ آپ کے فرسٹ اینگل پر آ جائے گا. اینڈ وہاں سے پھر وہ آپ کے لیے کامیابی کی نئے رستے کھولے گا. آپ کے لیے کامیابی کا جو سیزن ود شارٹ ٹرم پلانٹ فیورز شروع ہوں گی وہ تقریباً فروری میں شروع ہوگی. ایٹ دیٹ ٹائم آپ کی فیصلہ کرنے کی صلاحیت, آپ کو لوگوں کے رویے پڑھنے کی صلاحیت, آپ کو اپنی سنجیدگی نظر آئے گی, آپ کو اپنی مستقل مزاجی نظر آئے گی, آپ کو اپنی نیو ٹرینڈ سیٹنگ ابیلٹیز نظر آئیں گی. آپ کے اندر ایک کسک, ایک تڑپ پیدا ہوگی جو آپ کو اپ گریڈ لائف میں اپ گریڈیشن کی طرف لے کر جائے گی. آپ اپنے لائف اسٹائل میں ایوریجلی اعتماد یا اطمینان حاصل نہیں کر پائیں گے. آپ کے اندر یہ تڑپ پیدا ہی ہوگی, یہ کسک, یہ گریڈ پیدا ہی ہوگی کہ آپ ترقی کریں. وہ رسپیکٹ کی صورت میں ہو, وہ اختیارات کی صورت میں ہو, وہ کیریئر کی صورت میں ہو, وہ ریلیشن شپ کے پیس یا پلیجر کی صورت میں ہو, یا وہ آپ کے لائف اسٹائل پہننے اوڑھنے کی صورت میں ہو. آپ کے ہاں یہ تڑپ ضرور کام آئے گی. اینڈ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ 2026 جو سامنے آپ کے آ رہا ہے, اس میں زیادہ تر ٹائم آپ کے لیے فیوریبل ہے. جو سیٹرن سینسٹیو ایکویرینس ہیں, جنہیں کچھ کمپلیکیشن, کچھ ریزسٹنسز, کچھ ٹربلز سامنے آ سکتی ہیں, انہیں میرا مشورہ ہے کہ وہ بلو سفائر ابتدائی دنوں سے ہی پہنیں. بلو سفائر اگر سری لنکن پہنیں تو 3 سے 4 کیرٹ کافی ہوگا, اور اگر افریقن پہنیں یا کشمیر بلو سفائر پہنیں تو وہ 10 کیرٹ کا پہنیں. ساتھ میں سورہ شمس پڑھیں. یہ 2 ایسی اسپرچول اینڈ سائنٹیفک ریمیڈیز ہیں جس سے وہ جو سینسٹیوٹی آف سیٹرن ہے وہ بیلنس ہو جائے گی, اینڈ یو ول بی اسموتھ, یو ول بی ایزی اینڈ سلکی آن یور ٹارگٹس. ایسٹرو جیمز کا جو سٹور ہے, آن لائن سٹور سٹونز کا, اس میں 40% ڈسکاؤنٹ ہے, اینول ڈسکاؤنٹ جو دسمبر میں ہم لوگ دیتے ہیں. آپ اس کو بھی اویل کر سکتے ہیں. نیچے ڈسکرپشن میں اس کا لنک ہوگا, اینڈ آپ وہاں سے بھی نیچرل سٹونز اپنے ہیلنگ پوائنٹ آف ویو سے بائی کر سکتے ہیں. میں نے کوشش کی ایکویرینس کے اس سال زیادہ کمپلیکس, زیادہ الجھی ہوئی باتیں نہ کی جائیں. زیادہ تر وہ چیزیں آسان کر کے بیان کی جائیں جو نعمتیں اس سال آپ کو میسر آنی ہیں. میں نے کوشش کی. پھر بھی اگر کوئی تشنگی, کوئی پیاس باقی ہو اور کوئی سوال آپ کا رہ گیا ہو تو کمنٹس میں اظہار کر دیجیے گا. میں کوشش کروں گا کہ آپ کے اس انڈیویجول کویسچن کا آنسر وہیں کر دوں. اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. ایکویرینس, آپ لوگوں کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.